अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन हमाना आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, 5 अगस्त से इमरान खान गिरफ़्तार हैं, इमरान खान अटक जेल में कैद हैं और इसी हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ की कानूनी टीम हमें कोशिशों में नज़र आई है कि किसी तरह से इमरान खान की जो उन पर सज़ा उन्हें सुनाई गई है 3 साल कैद और साथ में 1 लाख जुर्माना, 5 साल नाअहली का कल फैसला सामने आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ कोशिशों में मसरूफ़ है कि उनकी कानूनी टीम के इस सज़ा को मुअत्तल कराया जाए। और इसी हवाले से नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले भी दरखास्तें इस हवाले से दी गई, तो आज के दिन दरखास्तों को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया था। आज नाज़रीन, एक जो दरखास्त मैं आपको पहले उसका हवाला बताऊं कि एक जो दरखास्त आज पहले दी गई थी वो नाज़रीन शेर अफजल मरवत की जानिब से जमा करवाई गई। उसके मुतालिक ये था कि किसी तरह से इमरान खान को अटक जेल से अडयाला जेल में मुंतकिल कराया जाए। ये एक तो ये एप्लीकेशन थी। दूसरी थी उन्हें कि जो अहल खाना है इमरान खान के या दीगर जो कानूनी टीम है उनकी मुलाकात करवाई जाए इमरान खान से और इमरान खान को सहूलियात प्रोवाइड की जाएँ अटक जेल में। और जो क्लासेस का नाज़रीन जिक्र है, यानी इमरान खान को इस वक्त सी क्लास दी जा रही है और उन्हें सी क्लास से ए क्लास जिसके वो मुस्तहिक हैं यानी जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को दी जानी चाहिए वो क्लास, तो उस क्लास को इमरान खान को दिया जाए। ये बेसिकली नाज़रीन पटिशन थी। सबसे पहले इससे जो है इस पर समाअत हुई। समाअत में नाज़रीन चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक ने जुम्मे के दिन इस तमाम रिपोर्टें तलब कर ली हैं मुख्तलिफ़ इदारों से। इस हवाले से उन्होंने कहा कि जितने भी इदारे हैं या जिस तरह से वफाकी हुकूमत होगी जिनमें शामिल है FI जिनमें शामिल है नाज़रीन इस वक्त अटक पुलिस का वहाँ पर जो अमला है या जेलर हैं, ये सब इनसे उन्होंने नाज़रीन रिपोर्ट तलब कर ली है। और उसके बाद ही उन्होंने कहा कि जुम्मे के रोज़ रिपोर्ट देखने के बाद फ़ैसला किया जाएगा कि आया इमरान खान को अटक जेल में ही रखना है या उन्हें मुंतकिल कर दिया जाएगा अटक जेल से अडयाला जेल में। और नाज़रीन, खिदशे का इजहार भी किया गया इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के थ्रू। उन्होंने कहा कि इमरान खान को जहर भी खानों में दिया जा सकता है और ये खाने के लिए भी बार बार कोशिशें की जा रही हैं कि खाना भी घर का प्रोवाइड किया जाए इमरान खान को, जो कि अभी तक जिसकी सुनवाई ना हो सकी। अब जुम्मे के दिन ही देखा जाएगा कि क्या इन सहूलियात को इमरान खान को दी जाती हैं या नहीं। इसका फैसला नाज़रीन जुम्मे के दिन होगा। दूसरी सबसे अहम दरख्वास्त आज नाज़रीन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत थी, जिसकी समाअत हुई, वो थी नाज़रीन अपील। जो इस वक्त तोशाखाना केस में इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया उसी के लिए नाज़रीन अपील में गई है तहरीक इंसाफ़ की कानूनी टीम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की गई और अपील पर आज नाज़रीन समाअत हुई। 2 रुकनी बेसिकली आज बेंच ने इस अपील पर समाअत की। उनमें नाज़रीन चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक शामिल थे, जबकि तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, ये 2 रुकनी बेंच था जो आज इस अपील पर जिन्होंने समाअत करनी थी और जिन्होंने समाअत की। तो इस हवाले से नाज़रीन पहले तहरीक इंसाफ़ की कानूनी टीम की जानिब से कुछ ट्वीट्स भी किए गए कि आज के दिन जो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फ़ैसला आया था वो फ़ैसला उड़ जाएगा, या PTI के सपोर्टर्स भी अक्सर ये जानना चाहते हैं और उन्हें भी लगता है कि शायद खान साहब 1-2 दिन में बाहर आ जाएंगे। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो खबर आई है उसके मुताबिक इमरान खान को नाज़रीन कमो पेश तकरीबन कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ कि 1 महीना तो इमरान खान को इस केस में कम से कम जेल होने वाली है। क्योंकि आज जब समाअत का आगाज़ हुआ सभी नाज़रीन यही उनकी नज़रें थी कि शायद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक कोई गैर मुतवक्का फ़ैसला दे दें। आमिर फ़ारूक नाज़रीन एक ऐसे चीफ जस्टिस हैं जिन पर काफ़ी उंगलियां भी उठाई जाती रही हैं PTI की कानूनी टीम की जानिब से। इवन की अदम एतमाद के लिए भी कहा गया कि हमारे केसेस आमिर फ़ारूक समाअत ना करें चीफ जस्टिस, लेकिन उसके बावजूद दरखास्तें जितनी भी इनकी हैं वो सारी आमिर फ़ारूक ही इन दरखास्तों को सुन रहे हैं। तो जब इस दरखास्त को नाज़रीन सुना गया तो सबसे पहले तो आपको कोर्ट के मनाज़िर बताते हैं कि वहाँ पर नाज़रीन जितनी भी PTI की कानूनी टीम थी वो तमाम मेंबर्स वहाँ पर आज मौजूद थे। उनमें अगर हम बात करें नाज़रीन, आज बाबर अवान भी कोर्ट में मौजूद थे, कोर्ट रूम नंबर 1 में। इसके अलावा नाज़रीन सलमान अकरम राजा भी मौजूद थे, ख्वाजा हारिस भी मौजूद थे और जितने बड़े बड़े नाम हैं, नईम पंजोथा और ये पंजोथा फैमिली के दीगर इंतज़ार पंजोथा, ये सब आज अफराद वहाँ पर मौजूद थे। तकरीबन कमोपेश तकरीबन 60 से 70 वकला नाज़रीन थे जो आज कोर्ट रूम में मौजूद थे। लतीफ़ खोसा भी थे और लतीफ़ खोसा ने इस हवाले से सबसे पहले अपने आर्गूमेंट्स दिए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। उन्होंने कहा कि ये कैसा मामला है जिसमें किसी एक तरफ के फ्रीक को राइट ऑफ डिफेंस ही नहीं दिया जाता। और सबसे अहम बात ये इस केस में कमर पेश ज़्यादा से ज़्यादा अगर किसी को सज़ा दी जानी थी तो वो थी 3 साल कैद या 1 लाख जुर्माना। ये सज़ा है ज़्यादा से ज़्यादा
3 साल कैद या 1 लाख जुर्माना। मगर इसमें मुलजिम को यानी इमरान खान को दोनों ही सज़ाएं, मैक्सिमम उन्हें सज़ा दी गई। एक तरफ 3 साल कैद की सज़ा दी गई और दूसरी जानिब 1 लाख रुपए उन्हें जुर्माना भी आयद कर दिया गया और कहा गया कि अगर 1 लाख जुर्माना नहीं जमा करवाया जाएगा तो साथ में 6 महीने कैद मजीद उसमें इजाफा कर दिया जाएगा। यानी मैक्सिमम सज़ा सुनाई गई और डे बाय डे इस मामले में हेयरिंग भी की गई और जो उनका राइट ऑफ डिफेंस की इस तरह से बात हुई वो भी उन्हें नहीं दिया गया। ये लतीफ़ कोसा ने कुछ आर्गूमेंट्स किए। उसके बाद नाज़रीन आज लग ऐसे रहा था कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कि वो आज सिर्फ महज नोटिस तक ही इसे महदूद रखेंगे। मैंने जिस तरह से पहले आपको बताया कि कोई गैर मुतवक्का फैसला शायद ही ऐसा मुमकिन होता कि उनके जानिब से सामने आता। तो आज उन्होंने दोबारा से वही अपने जुमले दोहराए कि हम नोटिस जारी कर रहे हैं, जितने भी इसमें फ़रीक हैं उन तमाम को हम नोटिस जारी करेंगे और उसके बाद गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए यानी समाअत उनकी जानिब से रखी जानी थी। साथ में नाज़रीन अब यहाँ पर ख्वाजा हारिस उठकर रोस्टम पर आए। ख्वाजा हारिस की जानिब से भी अब दलाइल उन्होंने देने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा कि लास्ट डे जिस दिन इन्होंने फ़ैसला महफूज करना किया था और फ़ैसला इन्होंने सुनाना था उस दिन तो उन्हें दलाइल का मौका ही नहीं दिया गया। इस दौरान उनके क्लर्क को नाज़रीन उस दिन भी इतलात थी, उनके क्लर्क को इस दौरान अगवा करने की कोशिश की गई। क्लर्क उनके को डराया गया, धमकाया गया कि किसी भी तरह से कोर्ट में 12 बजे तक ना पहुंच सकें और 12 बजे का टाइम अल्टीमेटम दिया गया था जज हुमायूं दिलावर की जानिब से कि 12 बजे तक अगर आप नहीं आए तो मैं फ़ैसला महफूज कर लूँगा। तो एक तो मुझे इस हवाले से यानी क्लर्क की प्रॉब्लम और दीगर मैंने उन्हें बताया था ऑलरेडी एक वकील वहाँ पर भेजकर कि मैं थोड़ा लेट हो जाऊँगा, लेकिन उसके बावजूद जज ने उनकी ना सुनी, उनकी जानिब से फाइनल आर्गूमेंट्स ना सुने गए और फैसले को महफूज कर लिया गया। और दूसरा यहाँ पर यह नुक्ता उठता है कि महज आधे घंटे के अंदर 30 सफ़ात किस तरह से लिखे जा सकते हैं, महज आधा घंटा, और आधे घंटे के अंदर अंदर जज साहब ने महफूज फैसला ना सिर्फ सुनाया बल्कि उन्होंने रिटर्न आर्डर भी इस फैसले का जारी कर दिया, जो कि सरासर उनके साथ ज्यादती हुई है। ये ख्वाजा हारिस ने आज कुछ दलाइल दिए हैं और उनकी जानिब से कहा गया कि जिस तरह से डे बाय डे आप हेयरिंग हमारी जज हुमायूं दिलावर ने हमें सुनते रहे या जिस तरह से उन्होंने हेयरिंग की, इसी तरह से हम चाहते हैं कि हमारे इस अपील में भी डे बाय डे हेयरिंग रखी जाए। लेकिन माजरत की गई इस दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक की जानिब से। उन्होंने कहा कि उनकी तबीयत नासाज है और इसी वजह से ये दरख्वास्त जो उनकी जानिब से की गई है, एक तो इसे भी नहीं सुना जा सकता और उसके बाद अगली जो समाअत है वो भी कल तो नहीं मुकर्रर की जा सकती। बार बार इनकी जानिब से बाद में ये इसरार किया गया कि इसे कल के लिए मुकर्रर कर दें, कल के लिए मुकर्रर कर दें ताकि ये प्रोसीजर जो है ये इसका आगाज़ हो सके। लेकिन उनकी जानिब से माजरत की गई कि उनकी तबीयत नासाजी की वजह से कल तो इसे सुन ही नहीं सकते, हाँ इसके बाद हम देखेंगे। और इसके लिए भी नाज़रीन उन्होंने कोई बात का दिन भी फिक्स नहीं किया, उस यानी कि अब हो सकता है वो 4 दिनों के बाद इसको लगाएं, हो सकता है वो 5 दिनों के बाद लगाएं, हो सकता है कि इसकी समाअत 1 मंथ के बाद मुकर्रर की जाए। अब ये सारी सवाबदीद है इस वक्त चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक पर। इस दौरान नाज़रीन हमें तारिक महमूद जहांगीरी हमें खामोश नजर आए, हालांकि बड़े वो भी दबंग पर्सनैलिटी हैं, बड़ा अच्छे फैसले भी उनकी जानिब से काफ़ी ऐसे जारी हुए हैं। आर्गूमेंट्स भी सुनने के बाद जिस तरह से खासकर उन्होंने फैसला दिया जब साबिक स्पीकर हमारे यहाँ पर पेश हुए असद कैसर, इसके साथ असद उमर भी पेश हुए, तो उस वक्त उन्होंने एक बड़ा ज़बरदस्त डिसीजन दिया था कि जब 9 मई के वाक़यात में ये मौजूद ही नहीं थे तो किस तरह से आप इनका मज़ीद रिमांड या आप इन्हें जेल कराना चाहते हैं, और इस हवाले से उन्होंने ज़मानत जो है कन्फर्म की थी इन अशखास की। तो आज वो भी हमें काफ़ी खासे खामोश नज़र आए। तो अब मामला नाज़रीन तकरीबन जो है इस वक्त 1 महीना कमोपेश और ज़्यादा से ज़्यादा इमरान खान को 6 महीने जेल के अंदर रखने का प्लान इस वक्त तरतीब दिया जा चुका है। साथ में आपको ये भी बताते चलें कि 9 अगस्त आज आखिरी दिन है मौजूदा हुकूमत का। ये इससे पहले भी कई मरतबा हमें कहते हुए नज़र आए शहबाज शरीफ और दीगर भी जो लीडर्स हैं उनकी जानिब से, और आज असम्बलियाँ भी तहलील हो जाएंगी। लास्ट सेशन इस वक्त जारी है। निगरान वज़ीर आज़म का अभी तक डिसीजन नहीं हो सका कि निगरान वज़ीर आज़म किसे बनाना है, और इस पर भी जो इस वक्त के अपोजिशन लीडर हैं राजा रियाज, उनकी जानिब से कहा गया कि 3 नाम जो दिए जाएंगे उस पर मैं और फिर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हम डिसाइड करेंगे कि किसको मुंतखब करना है। और नाज़रीन ये वो शख्स हैं राजा रियाज जिनके मुतालिक खबर आ चुकी है कि तकरीबन सितंबर तक मरीम नवाज इनके इनके घर तशरीफ़ लेकर जाएंगी और इन्हें नून लीग का टिकट थमा कर आएंगी।
اور اس کے بعد جو مزید پروسیجر ہوگا، یعنی اس کے بعد یہ ہار جیت وہ تو مقدر کا کھیل ہے، لیکن نون لیگ کو لگتا ہے کہ شاید ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ اور ادارے ان کے ساتھ ہیں اور ان کی جیت میں پورا کردار ادا کریں گے۔ ساتھ میں ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں عبدالرزاق شر کا قتل کا کیس اس وقت زیر سماعت ہے۔ اس میں آلریڈی عمران خان بھی پہلے پیش ہو چکے ہیں اسی کیس میں۔ عبدالرزاق شر آپ کو ایک مرتبہ پھر سے اگر آگاہ کرتے چلیں، کوئٹہ میں ایک وکیل ہیں جن کا قتل کیا گیا، بائک سوار کچھ آئے اور انہیں نشانہ بنا کر چلے گئے اور اس پر ناظرین الزام لگا دیا گیا عمران خان پر ایف آئی آر بھی اس حوالے سے ایف آئی آر کا اندراج کیا گیا، اس میں مرکزی ملزم عمران خان کو ٹھہرایا گیا، کیونکہ کہا گیا تھا کہ عبدالرزاق شر ایک ایسے وکیل ہیں جو آرٹیکل 6 کے تحت عمران خان کے خلاف مقدمہ دائر کرنے والے تھے یا دائر کر چکے تھے، اسی حوالے سے عمران خان نے انہیں مروا دیا۔ یہ بیسیکلی ایک مقدمہ ان کی جانب سے بنایا گیا، تو ان کے بیٹے نے ایک وکیل مقرر کیا یہاں پر۔ آج وہ وکیل یعنی امان اللہ جن کا نام ہے، آج وہ پیش ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ ایک طرف لطیف کھوسہ تھے جو اس وقت ریپرزینٹ کر رہے ہیں عمران خان کو، دوسری طرف امان اللہ تھے جو عبدالرزاق شر کے بیٹے کی طرف سے ہائر کردہ وکیل ہیں۔ آج ناظرین امان اللہ کی جانب سے جب کورٹ روم میں جانے لگے تو انہوں نے وہاں پر ایک صحافی باہر موجود تھے اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں آج وہ عدالت میں جا کر کیسا بم پھوڑتے ہیں، کس طرح کا آج وہ شغل لگانے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو شغل کی نیت سے آج کورٹ روم میں گئے۔ وہاں پر سب سے پہلے تو چونکہ پیٹیشنر کو سنا جاتا ہے، لطیف کھوسہ کو سنا گیا۔ لطیف کھوسہ نے اپنے وہاں پر کچھ آرگومنٹس دیے اور اس کے بعد جب باری آئی امان اللہ کی تو امان اللہ کو سب سے پہلے تو مظاہر علی اکبر نقوی ان کی جانب سے کہا گیا کہ کیا آپ نے ایف آئی آر کو پڑھا ہے، یا امان اللہ سے ان کی جانب کہا گیا۔ وہ اس وقت ناظرین جانے کے لیے مطلب جا رہے تھے بیٹھنے کے لیے، وہیں سے وہ واپس ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ میرا منہ نہ کھلوائیں۔ انہوں نے کہا کہ شاید یہ کوئی آرگومنٹس وغیرہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں آپ بولیں، آپ جو بولنا چاہتے ہیں بولیں۔ اچھا، ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں یہ 3 رکنی بینچ ہے جو اس وقت سماعت کر رہا ہے، جس میں مظاہر علی اکبر نقوی، یحییٰ افریدی شامل ہیں اور حسن رضوی اس میں شامل ہیں، جس کی سربراہی خود یحییٰ افریدی کر رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے امان اللہ کی جانب سے جو انگلیاں اٹھائی گئی، انہوں نے کہا کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، آپ ایک تو آپ ہی تھے جو چاہتے تھے کہ 184(3) کے تحت الیکشنز کے معاملے میں سوموٹو لیا جائے۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے تھے، یہ کہہ رہے تھے آپ چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کو، عمر عطا بندیال کو، اور اس کے بعد جو 10 رکنی بینچ کا جس طرح سے فیصلہ آیا تو اس کے تحت تو 3 رکنی بینچ یعنی آپ کا بینچ تو اس کیس کی سماعت کر ہی نہیں سکتا۔ یہ ان کی جانب سے سوال اٹھایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں، اور اس کے بعد دوسرا انہوں نے کہا کہ حسن رضوی صاحب کو مخاطب ہوئے، جسٹس حسن رضوی بڑے ایک اچھی اور ڈیسنٹ پرسنالٹی ہیں، انہیں مخاطب کر کے کہا کہ یہ جو موصوف یہاں پر جسٹس صاحب بیٹھے ہیں، ان کا آلریڈی سندھ کورٹ میں ان کا مقدمہ اس وقت زیر بحث ہے۔ اس پر حسن بھی بول پڑے، جسٹس حسن، انہوں نے کہا کہ کون سا مقدمہ ہے، ذرا آپ ایویڈنس کے ساتھ آپ لے کر آئیں، آپ اس طرح سے الزامات نہیں لگا سکتے۔ انہوں نے کہا کہ میں الزامات نہیں لگا رہا، تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ الزامات نہیں لگا رہے تو آپ ایویڈنس لے کر آئیں، آپ شواہد لے کر آئیں، آپ اس طرح سے کورٹ روم میں کھڑے ہو کر اس طرح سے آپ کیسے بات کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شواہد تو میرے پاس موجود نہیں ہیں، یہ امان اللہ کی جانب سے کہا گیا۔ اور اس پر یحییٰ افریدی نے بھی کہا کہ اگر جب آپ کے پاس شواہد ہی موجود نہیں ہے تو اس طرح کے آپ الزامات وہ بھی کورٹ روم میں کیسے کھڑے ہو کر سکتے ہیں، آپ کو معافی مانگنی چاہیے۔ اس پر انہوں نے کہا کہ میں معافی نہیں مانگوں گا۔ انہوں نے کہا کہ آپ پر توہین عدالت لگائی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ جو کرنا ہے آپ کر لیں، یہ امان اللہ کی جانب سے کہا گیا، یعنی جو باہر وہ جملہ کہہ کر آئے تھے اب پوری طرح سے وہ اسے امپلیمنٹ کر رہے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اس کے بعد کہا گیا انہیں کہ آپ معذرت کریں ورنہ توہین عدالت میں ہم آپ کو جرمانہ بھی کر سکتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ یہ کیا جاتا ہے کہ ان کا لائسنس بھی منسوخ کیا جا سکتا تھا، اور سینئر لائر ہیں، انہوں نے کہا کہ آپ سینئر ہیں اس لیے ہم آپ کا احترام کر رہے ہیں، اس لیے آپ اپنے معافی نامے میں ریٹن میں ہمیں آپ معافی لکھ کر دے دیں۔ انہوں نے کہا کہ ریٹن میں لکھ کر نہیں دوں گا، زبانی کلامی انہوں نے کہا کہ میں اس میں معافی مانگتا ہوں، جس پر مظاہر علی اکبر نقوی بھی وہ الفاظ دہراتے ہوئے نظر آئے جو کبھی عمران خان نے دہرائے تھے اور جس کی پاداش میں عمران خان کو حکومت سے جانا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ نو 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 ایبسلیوٹلی ناٹ، آپ ریٹن میں دیں گے، اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ تو ریٹن میں ناظرین انہوں نے دینے سے معذرت کر لی، امان اللہ کی جانب سے امان اللہ قمرانی جن کا نام ہے، معذرت کر لی۔ انہوں نے کہا کہ ریٹن میں تو وہ ایسا کرنے والے نہیں ہیں۔ اب ریٹن میں جب نہ دیا گیا تو انہوں نے اس پر فیصلہ بعد میں انہوں نے کہا کہ آپ ٹھیک ہے اس معاملے کو یعنی یحییٰ افریدی کی جانب سے عمران خان کا جو معاملہ تھا، انہوں نے یہ تو فیصلہ جاری کر دیا کہ عمران خان کو 24 اگست تک گرفتار نہیں کیا جا سکے گا، عمران خان کو کم از کم اس کیس میں 24 اگست تک کوئی بھی گرفتار نہیں کرے گا، یہ ان کی جانب سے فیصلہ کیا گیا۔ اور بعد میں ایک فیصلہ محفوظ کیا گیا
اور وہ فیصلہ تھا توہین عدالت کا کہ آپ نے کورٹ روم میں چونکہ کورٹ روم میں ہماری توہین کی ہے، کورٹ روم کی توہین کی ہے، تو اس پر آپ کو سزا سنائیں گے۔ اور بعد میں ناظرین وہ فیصلہ ابھی بھی تقریباً محفوظ ہے، ہو سکتا ہے اس فیصلے میں انہیں کو سزا سنائی جائے، ان کا لائسنس منسوخ کیا جائے، یا بعد میں ریٹرن میں وہ بھی معافی اپنی جو ہے وہ معافی مانگ لیں، اور معافی مانگنے کے بعد ان کی یہ سزا بھی ختم کی جا سکتی ہے کیونکہ سینئر لائر ہیں۔ تو بہرحال یہ تھے آج کے ناظرین مقدمات، یہ تھے آج کے جو کیسز تھے وہ آپ کے سامنے رکھے۔ یعنی اپیل کا معاملہ بھی اس وقت اب اس طرح سے چلا گیا ہے، ملتوی اس طرح سے ہوا ہے کہ اس کی ڈیٹ بھی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کیا گیا ہے، کوئی اس کی ڈیٹ کا متعین نہیں کی گئی۔ اب ہو سکتا ہے 4 دن، ہو سکتا ہے 1 مہینہ، اور اس تمام سینیریو میں عمران خان کی ساتھ میں جو سزا ہے اس کے خلاف بھی جو اپیل ان کی جانب سے دائر کی گئی پی ٹی آئی کی جانب سے کہ عمران خان کو جو سزا ہے، اس دوران خواجہ حارث نے بھی یہ بات کہی تھی کہ آپ یہ مقدمہ چاہے آپ اس کو 1 ہفتے کے لیے لے جائیں، 4 دن بعد سماعت کریں، 5 دن بعد کریں، لیکن اس دوران ان کا کلائنٹ یعنی جو اس وقت عمران خان ہے وہ ایک ایسی سزا جو سزا ان پر بنتی نہیں ہے، وہ سزا میں کیوں جیل میں پابند رہیں۔ لیکن اس کا ناظرین پھر کوئی رپلائی نہیں کیا گیا چیف جسٹس کی جانب سے۔ تو اب غیر معینہ مدت کے لیے یہ ملتوی کی جا چکی ہے اپیل کا حق ابھی عمران خان کو نہیں ملا، یعنی عمران خان اس حق کو استعمال کرتے ہوئے ابھی باہر نہیں آ سکیں گے۔ اور تقریباً جو کہا جا رہا ہے تقریباً ناظرین کم و بیش 1 سے 6 ماہ کا عرصہ ہے جس میں عمران خان کو قید و بند میں انہوں نے رکھنا ہے، اور یہ ان کو کیا جا سکتا ہے کہ عمران خان کو اٹک جیل سے منتقل کر دیا جائے یہاں پر راول پنڈی میں اڈیالہ جیل میں۔ مزید جو بھی ناظرین اس حوالے سے اپڈیٹ ہوگی وہ بھی آپ کو ساتھ میں اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اپنے میزبان ثقلین ہموانہ کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔